शाद भट्टी साहब, आपने दिन में ये बात रखी कि किसी भी तरह की फ्लोर क्रॉसिंग होना, हॉर्स ट्रेडिंग नहीं होनी चाहिए और तहरीक इंसाफ करे तो भी गलत, मुस्लिम लीग नून करे तो भी गलत। इन सब सियासी जमातों से अखलाकी तौर पर सवाल बनता है, लेकिन उसका आखिरी इख्तियार अदालतों और इलेक्शन कमीशन के पास है। आज जो परवेज इलाही साहब का मौक़िफ़ था उसमें एक ड्रामाई मोड़ तब आया जब उनकी वीडियो आई कि वो अंगूठे लहराकर हौसला अफजाई कर रहे हैं उन अरकान की जिन्होंने डिप्टी स्पीकर के डाइस के करीब हंगामा राय की थी, उनको तशद्दुद का निशाना बनाने की कोशिश की थी। फिर और दिलचस्प बात हुई और अफसोसनाक भी थी, उनसे जब सवाल किया गया इस बारे में कि वो इशारा किस लिए कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि वो इशारे से रोक रहे थे। फिर उनसे पूछा गया कि उन्होंने डिप्टी स्पीकर पर तशद्दुद की मजम्मत क्यों नहीं की, तो परवेज इलाही साहब ने कहा कि उस पर तशद्दुद उसकी अपनी वजह से हुआ है। आपको लगता है कि ये बहुत ही अफसोसनाक है जो कुछ हुआ पंजाब असेंबली में, और खासतौर पर परवेज इलाही साहब का जो मौक़िफ़ इसमें सामने आया है उस पर आपकी राय क्या है? देखिए जुनेद, पहली बात तो ये है कि जैसे मैंने कहा कि लोटा क्रेसी वो कहीं भी हो, जब भी हो, कोई भी करे वो गलत है। ठीक। दूसरी बात यह है कि डिप्टी स्पीकर हो या चौधरी परवेज इलाही हो, दोनों पर जो हुआ, दोनों के साथ जो हुआ है वो काबिल मुजम्मत है और अफसोसनाक है। और इससे ज्यादा खौफनाक ये है कि ये आग गली गली, मोहल्ले मोहल्ले, घर घर में पहुंच चुकी है। अल्लाह के नाम पे इस मुल्क पर रहम करें सारे मिलकर, और ये वायलेंस से हटें वापस, गद्दारियों से और आइन शिकनी के अलकाबात से वापस हटें सारे लोग, ये आग बुझाएं सारे लोग। कोई महफूज नहीं रहेगा, मैं बता रहा हूं, कोई महफूज नहीं रहेगा। अगर परवेज इलाही साहब महफूज नहीं रहे, डिप्टी स्पीकर महफूज नहीं रहे, तो कोई भी महफूज इस आग से नहीं रहेगा। इससे निकलें। इमरान खान साहब से मेरी दरखास्त है कि प्लीज वो पहल करें और खुदा के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखें, जो उनका मौक़िफ़ है उसको जारी रखें, मगर इस आग को मजीद ना जलाएं। आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मौलाना साहब अपना किरदार अदा करें, बिलावल भुट्टो, मरियम अपना किरदार अदा करें। ये पाकिस्तान का मसला है इस वक्त। ये एक पार्टी का मसला नहीं, एक शख्स का मसला नहीं है। अल्लाह के नाम पे कोई अगर है, इदारों को मुतनाज़े ना बनाए। जुडिशरी मुतनाज़े हो चुकी है, फौज मुतनाज़े हो चुकी है, ये जो असम्बलियां बन चुकी हैं ये मुतनाज़े हो चुकी हैं, ये जो इंतखाबात हुए हैं ये मुतनाज़े हो चुके हैं, ये जो इमरान खान का तब्दील होना है ये मुतनाज़े हो चुका है। इस वक्त हम सारे मुतनाज़े हो चुके हैं, हम सारे धड़े ले रहे हैं। कुछ हमें गालियां दे रहे हैं, कुछ दूसरे चैनलों को गालियां दे रहे हैं, कुछ हमारी मीम बन रही हैं, कुछ और को मीम बन रही हैं। तो अल्लाह के नाम पे, खुदा के लिए मैं फिर कह रहा हूं, मेरे जो मौक़िफ़ है, मेरी जो राय है वो रहनी चाहिए। आपका जो मौक़िफ़ है, आपकी जो राय है वो रहनी चाहिए, मगर मेरा एक हक नहीं बनता कि मैं साफी साहब को गिरेबान से पकड़ूं। उनका हक नहीं पहुंचता, उन्हें हक नहीं पहुंचता कि वो मुझे थप्पड़ मारें। अल्लाह के नाम पे इस आग को बुझाएं, ये मुल्क को आग जलाकर राख कर देगी और इसमें कोई नहीं बचेगा। हम गली गली, मोहल्लों मोहल्लों में एक दूसरे को मारेंगे। पहली बात ये। दूसरी बात ये भाईजान के ये दिन ब दिन ये जो आज कल की अपोजिशन है, ये आज की जो हुकूमत है, ये इमरान खान साहब के मौक़िफ़ को तक़वियत दे रही है। आपने मिलकर इमरान खान को गिरा लिया, मान लिया आपने। ये भी मैं मान लेता हूं कि चलो ये सारा आईनी हुआ और कानूनी हुआ, लेकिन इसमें बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं जिनको मैं नहीं मानता। लेकिन ये 11 जमाती अपोजिशन थी, इसमें कोई एक बंदा भी ऐसा नहीं था कि जिस पर कोई केस ना हो बना हो, जो जमानत पर ना हो, उसको आगे करके वजीर आजम बना दिया जाता। चलो मान लिया वहां शहबाज शरीफ से ये नागुज़ीर हैं इस निजाम के लिए, तो क्या पंजाब में कोई ऐसा बंदा नहीं था कि उनके बेटे के अलावा कि उनको आगे ला के तो उनको वजीर आला बना दिया जाता? ये हम कब तक बच्चा सक्का निजाम में जिएंगे, कब तक खानदानी गुलामियों में जिएंगे? वो जमानत पर हैं, उन पर सीरियस इल्जामात हैं, और इसके बाद वो एक मरकज में संभाल बैठे हैं, एक पंजाब में संभाल बैठे हैं, एक वजीर आजम बन बैठे हैं, एक वजीर आला बन बैठे हैं। क्या मेरा आईन इस पे कुछ नहीं कहता? कोई इखलाकियात नहीं, कोई असूल नहीं,
کوئی منطق نہیں. میری عدالتیں جو رات کو لگتی ہیں وہ دن کو, یہ دن دہاڑے جو کچھ ہو رہا ہے اس پر کچھ نہیں کہتا. مجھے ایک بندے نے جو انگلینڈ سے مجھے فون آیا, اس نے کہا جب رات کو عدالتیں کھلیں تو ہم نے سوچا کہ شاید وہ شہباز شریف صاحب کو روکیں گے کہ آپ پر سیریس الزامات ہیں, آپ یہ وزیر اعظم کا حلف نہ لیں اخلاقی طور پر. آئینی طور پر آپ کو کوئی نہیں روک سکتا, لیکن اخلاقی طور پر نہ لیں. میں نے اس اپنے بھائی کو کہا کہ ہماری جوڈیشری اس طرح تو نہیں 170 ملکوں میں 80 ملکوں میں 128ویں نمبر پر آ گئی. تو کون ہے جو اب اس آگ کو بجھائے گا, کون ہے جو اس چیزوں کو ختم کرے گا؟ تو لہٰذا ایک تو تشدد وائلنس نہ کریں, دوسری بات یہ ہے کہ جمہوریت کے نام پر خاندانی بادشاہت, خاندانی غلامی ناقبول. جمہوریت کے نام پر ملزموں مجرموں کی حکومتیں ناقبول نہیں ہیں. یہ آگے جا کر آپ کو وقت پڑ جائے گا, مصیبت پڑ جائے گی. نہ کریں اس طرح. کچھ اور بھی لوگ ہیں ان بڑی قربانیاں دی ہیں, ان کو بھی آگے لائیں, ان کو بھی موقع دیں. صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں؟ جنید پلیز. جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں تو ایک بٹی صاحب اپنے انگلینڈ والے دوست کو یہ بتا دیں کہ اگر تمہارے انگلینڈ میں وہاں کے سپریم کورٹ کے احکامات پہ صبح سے شام تک ڈرامہ جاری رہے اور وہاں کے ملک کے حکام اور اسپیکر اور وزیر اعظم یہ کہہ دے کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل نہیں کرنے دیں گے, تو کیا پھر عدالت رات 12 بجے لگے گی یا نہیں لگے گی؟ نمبر 1 وہ یہ تصور کر سکتے ہیں وہ اپنے انگلینڈ میں کہ ان کا وزیر اعظم اور ان کا اسپیکر وہ سپریم کورٹ کے متفقہ فیصلے پہ وہ عمل نہ کرے. پھر دوسری بات یہ کہ دیکھیں عمران خان کو لانے کے لیے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا. آپ کو یاد نہیں ہے حنیفہ باسی کو سزا کس وقت سنائی گئی تھی؟ وہ رات کے اس پہر ان کے لیے عدالت جو ہے صبح سے لگی ہوئی تھی اور شام تک کیونکہ ناجائز ایک سزا ان کو سنانی تھی. ہمیں یاد نہیں ہے رانا ثناء اللہ کے ساتھ کیا کیا گیا تھا. تو اس حکومت کو لانے کے لیے بہت سارے لوگوں کو اندر کیا گیا تھا, بہت سارے لوگوں کو بنیادی حقوق سے محروم کیا گیا تھا, لیکن گرنے کے عمل میں ایسا کچھ نہیں ہوا تھا کہ کسی کو اندر کیا گیا ہو, اس کے خلاف نیب کیسز استعمال کیے گئے, اس کے خلاف کچھ اور کیا گیا ہو. تو ایک تو یہ فرق ہمیں میں نہیں مانتا تھا اس الیکشن کو, میں نے اس میں ووٹ نہیں ڈالا تھا. میں نے پہلے دن سے کہا تھا کہ میں اس کو قانونی اور آئینی حکومت نہیں مانتا, لیکن اس کے باوجود ان پورے 4.25 سال میں کیا میں نے لوگوں کو اس کے خلاف اکسایا ہے؟ کیا میں نے اس کی عدم تعمیل کی ہے؟ میں نے جس روز اس حکومت کے عارف علوی نے میرے تلقین پہ ماسک لگانے کا کہہ دیا, تو اس کے بعد سے لے کے جب تک حکومت نے وہ نہیں کہتا, مجھے کسی نے پبلک پلیس پہ بغیر ماسک کے نہیں دیکھا. ناجائز سمجھتے ہوئے میں انارکی سے بچنے کے لیے اس حکومت پہ تنقید کرتا تھا, لیکن اس کی تقلید اتنی کر رہا تھا. اور آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ نصیحت جو بٹی صاحب کر رہے ہیں یہ عمران خان کو نہ کریں. انہوں نے بچت سقا کی حکومت کی بات کی, افغانستان کا حشر ہم نے دیکھا ہے اور ہم نے بھگتا ہے. پھر یہاں پہ جب آپ کی عدالت کی تعمیل نہ ہو, آپ کی فوج نہ ہو, تو وہ بھی ہم نے دیکھا ہوا ہے. عمران خان کو نہ کرے, چودھری صاحب کو کرے, اور یہ پی ٹی آئی کے جن لوگوں کے بچے ہماری طرح ادھر رہنے ہیں ان کو کرے. عمران خان کے بچے گولڈ سمتھ کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ محفوظ ہے. پاکستان میں کچھ بھی ہو وہ کبھی بھی بٹی صاحب کی نصیحت کو نہیں سنیں گے. اس لیے ان لیڈروں کو تلقین کرے کہ جن کے بچے ادھر ہوں اور جن کے بچوں کا مستقبل اس ملک سے وابستہ ہو, کیونکہ یہ آگ جب بٹی صاحب یہ درست کہتے ہیں کہ جب آگ بھڑکتی ہے انارکی کی, خونریزی کی, تو وہ پھر کسی کی تمیز نہیں کرتا, وہ ہر گھر تک پہنچتا ہے. صبح دیکھیں چودھری پرویز الہی نے پارلیمنٹ کے اندر اس انارکی کو انجوائے کیا, انہوں نے یہ کیا, لیکن اسی شام کو دیکھیں وہ آگ اس کی ذات تک بھی پہنچ گئی. افسوسناک بات ہے.